جو ये शर्पसंद नासर एक बयानिया बनाया हुआ था कि जनाब जो शर्पसंद नासरों को अपना पाकिस्तान की तमीर और तरक्की और ये हजम नहीं हो रही थी और उन्होंने एक बयानिया बनाया हुआ था कि यूथ हमारे साथ है। क्या आपको लगता है कि यही एतमाद जो पसूर में आपके हल्के में देखने को आया है, क्या वही एतमाद आपकी जो वजीर आला है, जो आपकी सूबाई क़यादत है, उनके ऊपर भी अवाम का और नौजवानों का ऐसे एतमाद है और कौमी क़यादत के ऊपर भी आपको यही एतमाद नजर आता है? मैडम मरीम नवाज साहबा 2 साल में जो उन्होंने तरक्याती काम पंजाब की तारीख बदल के रख दी है। एक जो नाम रखा होता है संदूर, संदूर क्या है भाई? संदूर ये है कि ये तो एक लेडीज लगाती है उसका संदूर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं आजाद डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। आज हमारे साथ मौजूद होंगे पसूर से इनका सियासी ताल्लुक है, नौजवान सियासी क़यादत, और ये पार्लियामेंट सेक्रेटरी हैं इरिगेशन के मेरी मुराद जनाब राना फयाज साहब। राना साहब आप कैसे हैं? ठीक हैं? अल्लाह का करम है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा राना साहब, एक पिछले दिनों आपने एक बड़ा जलसा किया है पसरूर पे, और यानी कि बड़ी देर के बाद ऐसे लगा कि जैसे हजारों लोग जो है वो बाहर सड़कों पर निकले हैं। आपको क्या लगता है कि वो आपकी जो सियासी क़यादत है उसके ऊपर भरपूर इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं? और साथ मुझे ये भी बता दीजिए कि एक वीडियो जो कि आपकी भी वायरल हो रही है जहां पर ये देखा जा सकता है कि आप खुद भी स्टेज पर खड़े होकर अस्करी क़यादत के, सियासी क़यादत के और पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद जो कि फील्ड मार्शल ये नारा लगाते हुए नजर आते हैं, आप भी वही नारा लगा रहे हैं और लोग आपका भरपूर उस नारे में साथ दे रहे हैं। आपको क्या लगता है इस सारे मामले में चीज कहां पर जा रही है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, अल्लाह का फजल है। अल्लाह ताला की ज़ात की करमनवाज़ी के बाद ये पसूर शहर के मेरे बुजुर्गों और नौजवान दोस्तों का उनका शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने करम किया। ये पसूर की तारीख में जो ये शर्पसंद नासर ने एक बयानिया बनाया हुआ था कि जनाब जो शर्पसंद नासरों को अपना पाकिस्तान की तमीर और तरक्की और ये हजम नहीं हो रही थी और उन्होंने एक बयानिया बनाया हुआ था कि यूथ हमारे साथ है। अल्हम्दुलिल्लाह उस दिन पसूर के नौजवानों ने और यूथ ने खास तौर पे और भाइयों ने और बुजुर्गों ने ये साबित किया है कि इस दफा जो हालात चेंज हो चुके हैं। अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अस्करी क़यादत के साथ उन्होंने अपना मोहब्बत का इज़हार किया, इत्मीनान का इज़हार किया और सियासी क़यादत के साथ। तो जब वहां पे यूथ निकली और यूथ ने अपना वहां पे अपना इज़हार किया और फिर मेरा भी दिल अल्हम्दुलिल्लाह खुश हो गया। फिर मैंने भी जज्बात में अपने आगे अपना देख के अपने नौजवानों को, खासतौर पे यूथ के नौजवानों का जज्बा और जुनून देख के वहां पे यही फील हो रहा था कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, इसके अलावा कोई दूसरी चीज वहां पे। अभी यहाँ बैठ के इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है आपका ये डिजिटल का, आजाद डिजिटल, आप यहाँ बैठ के वही नौजवानों से अभी आप क्या उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे? कितना जज्बा है अभी आपके अंदर? मैं उन नौजवानों का शुक्रिया अदा करता हूँ, उनका मैं मशकूर हूँ कि जिन्होंने जितने प्यार और मोहब्बत से, जितने जोश और जज्बे से वो वहां पे मौजूद रहे और वहां पे खड़े रहे इतनी गर्मी में। और ये पसूर की तारीख का बहुत बड़ा एक कट था, पसूर की तारीख का बहुत बड़ा एक वो था, जमे गफीर था कि जो जोश और शौक से सब नौजवान यूथ के वहां पे निकले और दोस्त भाई निकले। मैं उनका तहे दिल से मशकूर शुक्रिया अदा करता हूँ कि वहां पे उनका जज्बा जुनून देख के वो उन्होंने वहां पे अपने फैसला दिया है कि जो ये कहते थे कि पता नहीं क्या हो गया जी, क्या सूरत हाल है। उन्होंने वहां पे जिस तरह पाकिस्तान की इज्जत बनी है, उन्होंने वहां पे एक ही नारे का जवाब दिया है कि पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद और अस्करी क़यादत हमेशा जिंदाबाद। अच्छा राना साहब, ये भी बताएं कि क्या आपको लगता है कि यही एतमाद जो पसूर में आपके हल्के में देखने को आया है, क्या वही एतमाद आपकी जो वजीर आला है, जो आपकी सूबाई क़यादत है, उनके ऊपर भी अवाम का और नौजवानों का ऐसे एतमाद है और कौमी क़यादत के ऊपर भी आपको यही एतमाद नजर आता है? देखिए शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी लीडर, मेरी कायद, मेरी बहन मैडम मरीम नवाज साहबा 2 साल में जो उन्होंने तरक्याती काम वो जो उन्होंने पंजाब की तारीख बदल के रख दी है, जो मेरी लीडर, मेरी बहन मैडम मरीम नवाज साहब ने काम करके साबित किया, उनका इत्मीनान इंशाल्लाह हाथ दिन ब दिन बढ़ रहा है और बढ़ेगा खुदा के फजल करम से। इस तरह जिस तरह हमारी अस्करी क़यादत है, अस्करी क़यादत ने जिस तरह हमारा अल्हम्दुलिल्लाह मार का हक है, जिस तरह मार का हक में हमें इज्जत मिली है, जिस तरह मार का हक के बाद जो हमें पूरी दुनिया में पाकिस्तान की तारीख बदल के रख दी है इस मार के हक ने। नहीं, जो अवाम का एतमाद है, मार का हक तो उसके बाद का समझ क्या एतमाद बढ़ा है आपकी वज़ीर आला के ऊपर? नौजवान आपके साथ हैं, मेरी लीडर पे इत्मीनान बढ़ा है, तो ये पसूर में अल्हम्दुलिल्लाह नौजवान वहां यूथ निकली है, वहां यूथ ने साबित किया है, नौजवानों ने साबित किया है। और मेरी लीडर ने 2 साल में मोहतरमा मरीम नवाज साहबा ने काम करके दिखाया है और काम की वजह से पंजाब की तारीख में इतना बड़ा कभी इस तरह कभी हुआ नहीं, 2 साल में। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में
ہمیں اور امید ہے اپنے لیڈر کے اوپر, محترمہ مریم نواز صاحبہ کے اوپر. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں پنجاب کی تاریخ میں ہو, دیکھیں ہر ڈپارٹمنٹ میں, ہر محکمے میں جس طرح پنجاب کے کبھی مثال نہیں بنتی تھی, جس طرح انہوں نے کام کیا ہے ایگریکلچر میں, ہر ایک محکمے کا نام لو, میں کتنے محکمے سب کے سب محکمے میں. اچھا ڈاکٹر صاحب, مجھے اب یہ بتائیں کہ 1 سال مکمل ہو گیا مارکا حق کو بھی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کی جو مسلح افواج ہے انہوں نے بھارت کو جو 4 گھنٹوں میں چاروں شانے چت کر دیا. اس 1 سال کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ڈپلومیسی میں پاکستان کا جو ایک مقام بڑھا ہے, اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ جو ڈپلومیسی میں ہم نے ایک نام بنایا ہے اور 1 سال میں ہم نے کیا اہداف حاصل کیے ہیں؟ دیکھیں جی, اللہ تعالیٰ کی ذات نے بڑا کرم کیا ہے. یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ پاکستان کو اتنی عزت اللہ تعالیٰ کی ذات نے دی ہے جو مارکا حق ہوا ہے. یہ اس کا کریڈٹ عسکری قیادت اور ہمارے وزیر اعظم میاں محمد شباشی صاحب کو جاتا ہے. عسکری قیادت کے فیلڈ مارشل سید آصم منیر صاحب کی قیادت میں, اور جو ہمارے ایئر چیف ان کی قیادت میں, جو پاک فضائیہ کی ان کی قیادت میں یہ فیصلہ ہوا. یہ 35-40 سال سے انڈیا نے اپنا ایک جعلی پروپیگنڈے سے اپنے آپ کو بہت اوپر لے کے گیا ہوتا, تکبر اور غرور میں بھرا ہوا تھا. تو الحمدللہ ہماری پاک فوج کے جوانوں نے سپاہی سے لے کے اوپر فوج کے جنرل تک اور ہمارے پاک فضائی کے ان جوانوں نے اس کا تکبر اور غرور 4 گھنٹے کے اندر خاتمہ ملا دیا. جو اس نے اپنے ایک جو نام رکھا ہوتا سندور کیا ہے بھائی؟ سندور یہ ہے کہ یہ تو ایک لیڈیز لگاتی ہے اس کا سندور. ہمارے پاک فوج کے جوانوں نے الحمدللہ اس کے سندور کے سارے کو تباہ و برباد کیا. اور 4 گھنٹے کے بعد پھر وہ انڈیا بے یار و مددگار انٹرنیشنل لیول پہ اس نے اپیل کی کہ ہماری خدا را ہماری ان سے پاکستان سے ہماری جان چھڑوائی جائے, ہمیں ان سے بچایا جائے. تو الحمدللہ ہم نے ان کے ساتھ رافیل تیارے اور 26 ایئر بیس تباہ کیے. اللہ تعالیٰ کی ذات نے آج 1 سال مکمل ہو گیا. پاکستان کی عسکری قیادت کو اور پاکستان کی سیاسی قیادت کو اتنی عزت دی کہ پاکستان کی تاریخ میں اتنی کبھی عزت پاکستان کو نہیں ملی. اور اس کے بعد دیکھیں الحمدللہ آج دنیا میں ہمارا پاکستان کا عزت کی نگاہ سے, پاکستان کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے. کہ دیکھیں ابھی حالیہ میں چند دن پہلے 1-2 ماہ پہلے ابھی یہ ایران کی اور اسرائیل کی اور امریکہ کی جنگ ہوئی. تو دیکھو ہمیں خدا کے فضل و کرم سے ثالثی کے طور پہ ہمیں چنا گیا. ثالثی کے طور پہ ہمارے فیلڈ مارشل سید آصم منیر صاحب حالات جنگ میں جب کوئی وہاں ایک میزائل اور گولہ باری کی بچھاڑ ہو رہی ہے ایران میں, تو وہاں پہ شیر گیا. جانے کے بعد دیکھیں اپنی پوری ٹیم کو جا کے لے کے گئے ایران کی پاک سرزمین پہ. انہوں نے وہاں پہ گئے, وہاں پہ جانے کے بعد 2 دن رہے. 2 دن رہنے کے بعد 3 دن رہنے کے بعد وہاں پہ ساری بات چیت جو بھی انٹرنیشنل بات چیت وہاں پہ کی. تو یہ بہت بڑا فیصلہ ہے. اور جب یہ جنگ ہم نے جیتی ہے, ہمارے عزت کی نگاہ دیکھنے کے بعد ہم الحمدللہ ہمارے دوست ہمسایہ ملک جو ہمیں ہمیشہ, ہم بھی ان کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, ابھی ہم عزت کی نگاہ سے دیکھیں. سعودی عرب دیکھیں ان کا ڈیفنس معاہدہ وہ بھی الحمدللہ پاکستان کے ساتھ ہوا ہے. پاکستان نے انہوں کے پوری جو ان کی ڈیفنس جو بھی ذمہ داری ہے اپنے اوپر لیا, سونپی ہے. اس میں بھی ہماری عسکری قیادت اور سیاسی قیادت میاں محمد شباز شریف اور فیلڈ مارشل سید آصم منیر صاحب کی بہترین پالیسی. اچھا, یہاں پہ مجھے یہ بھی بتا دیں کہ جو ہم نے بھارت سے جنگ بھی جیت لی اور جو طاقت کا بکھرا ہوا توازن تھا اس کو بھی ٹھیک کر دیا اور پاکستان نے ثالثی میں اعلیٰ کردار ادا کیا. آپ کو لگتا ہے کہ جو دونوں کا کمبینیشن ہے سیاسی اور عسکری قیادت, اس کا عوام کو معاشی طور پر بھی فائدہ ہوگا؟ ہاں دیکھیں الحمدللہ معاشی طور پہ پاکستان کا دیکھیں جب ایک مقام بن گیا ہے, ایک بندے کا مقام بن جائے, ایک بندے کا مارکیٹ میں بات بن جائے کہ یار وہ فلاں بندہ جو ہے نا اس کی بڑی گل ہے جی, وہ اپنے وعدے کا بڑا ایک الحمدللہ ہمارا مقام بن گیا پاکستان کا عزت. اور اس اللہ تعالیٰ کی ذات نے پاکستان کی عوام کو اور پاکستان کی عسکری قیادت کو اور پاکستان کی سیاسی قیادت کو بہت عزت دی ہے. جب ہمارا ایک مقام بن گیا, اعتماد بڑھ گیا, تو ابھی انویسٹمنٹ ساری معاشی طور پہ جو دنیا اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان کی طرف آئے گی اور پاکستان پہ یہاں آ کے تو انویسٹمنٹ کرے گی. آخر میں مجھے رانا صاحب یہ بتا دیں کہ بھارت کو اور بھارت جیسا بیانیہ رکھنے والے جو پاکستان میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں ان کو شاید پسند ناصروں کو یہ کہوں گا, اللہ تعالیٰ کی ذات نے پاکستان کو بڑی عزت دی ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات نے پاکستان کو عزت کا بہت مقام دیا ہے. یہ ہماری عسکری قیادت اور سیاسی قیادت کی بہترین پالیسی اور آپس میں اچھی ریلیشن شپ کا یہ نتیجہ ہے. ان کو میں کہوں گا جو شاید پسند ناصر ہیں,
अपनी जाती जो लड़ाई है, जो अपने अंदर हसद और बुग़्ज़ की लड़ाई है, उसको बाहर निकालें और पाकिस्तान की तमीर और तरक्की के लिए इनके साथ खड़े हों और हमारा साथ दें। इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान इंशाल्लाह तरक्की करेगा और तरक्की की तरफ गाम। और बाकी रही बात भारत की, भारत तो झूठे प्रोपोगंडा करता है और उसको झूठे प्रोपोगंडा करने के बाद देखिए क्या मिला, साल के अंदर रसवाई मिली है, जलालत मिली है। जो उसका तकब्बर और गुरूर था, हमारी अस्करी क़यादत फील्ड मार्शल सैयद आसिम मरीर साहब की क़यादत में उनका खाक में मिला दिया, जरूर खाक में मिला दिया है। अल्लाह बहुत शुक्रिया राणा साहब, आपसे आइंदा भी मुलाकात होती रहेगी। आपने बिल्कुल सुना है, राणा फयाज साहब का ताल्लुक पसरूर से है, ये पार्लियामेंट सेक्रेटरी हैं इरिगेशन डिपार्टमेंट के। अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा और देखते रहिए आज़ाद डिजिटल।